अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। यहाँ अमेरिका के ईस्ट कोस्ट में अभी 25 अप्रैल 2025 और जुमे के दिन की शाम है। लेकिन हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बरसगीर, नॉर्थ अफ्रीका और मशरक़ वस्ता में अब 26 अप्रैल 2025 और हफ्ते की मॉर्निंग जो है उसकी सुबह की तरफ हम बढ़ रहे हैं। गुज़िश्ता 24 घंटे के हालात, वाक़यात, स्टेटमेंट्स एंड काउंटर स्टेटमेंट्स को अगर आप देखें तो आपको पता चलता है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के ऊपर एक जंग के बादल अभी भी मंडला रहे हैं। दोनों मुल्कों के अंदर एक जिंगोइज़्म का एक मतलब वॉर फीलिंग जो है वो पाई जाती है। हिंदुस्तान के अंदर एक डिज़ायर और डिमांड है कि पाकिस्तान से बदला लिया जाए पहलगाम में जो दहशतगर्दी हुई है, और पाकिस्तान में एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के ऊपर जंग मुसल्लत करना चाहता है। पाकिस्तान से पाकिस्तान का पानी छीना जा रहा है, हमें जंग करनी पड़ेगी। अगर जंग हम पे मुसल्लत की जाएगी तो हम भी हिंदुस्तान को अपने मिसाइल, अपने न्यूक्लियर एसेट्स के ज़रिए बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं। ये इस किस्म की फीलिंग के दरमियान में पाकिस्तान जिसकी पोजीशन ज़्यादा वुलनरेबल है, वहाँ पर ये डिबेट के इस मसले का और ये चैलेंज जो हमारे सर पे आके खड़ा हो गया है, इसका हल निकालने के लिए क्या तदबीर हो सकती है, क्या हमें असल में हिकमत अमली हमारी क्या होनी चाहिए, इस किस्म की कोई डिबेट आपको पाकिस्तान के मीडिया में, हुकूमती सर्कल्स में या पाकिस्तान के ब्लॉगो सफ़ेयर या वीलॉगर मार्केट जो है उसमें आपको नज़र नहीं आ रही। इस वीलॉग के अंदर मैं आपको हिंदुस्तान पाकिस्तान के रिएक्शंस और स्टेटमेंट्स का भी थोड़ा सा तज्जिया भी दूंगा, उसका जिक्र भी करूंगा और इसकी एक वे फॉरवर्ड बताने की कोशिश भी करूंगा। और फिर ये कि हिंदुस्तान की हुकूमत जहाँ गुज़िश्ता 24 घंटे से एक खामोशी सी है कि वो क्या करना चाहते हैं, वो दर हकीकत हिंदुस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, उसकी लॉबीज़ जो हैं वो दुनिया भर के कैपिटल्स के अंदर वाशिंगटन, लंदन, मशरक़ वस्ता में चीन के साथ क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी वहाँ पर एक एफर्ट और हिकमत अमली क्या है, उसके बारे में भी एक छोटा सा एनालिसिस में आपके सामने खासा इफेक्टिव जो है वो मैं रख सकता हूँ। लेकिन सबसे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को ज्वाइन नहीं किया, एक इन्फॉर्म्ड, एक रैशनल डिस्कोर्स के लिए जिसकी बड़ी सख्त ज़रूरत है इस पूरे बरसगीर के अंदर, इस चैनल को आप ज्वाइन करें, इसके ऑल नोटिफिकेशंस और यूट्यूब को खोलें, इसकी डिबेट के अंदर हिस्सा लें, इसकी वीडियोस को लाइक करें, इसे शेयर करें, और हमारी महबूब इंटेलिजेंस एजेंसी इस चैनल की आवाज़ को रोकने के लिए जो कुछ करती है उसके मुकाबले में आपकी ये एक्टिविटीज़ जो है वो किसी हद तक मददगार साबित हो सकती हैं। लेकिन सबसे पहले आप देखते हैं कि पाकिस्तान में जो है मेन नैरेटिव इस वक्त क्या है। 72 घंटे गुजर चुके हैं 22 तारीख का पहलगाम में जो दहशतगर्दी का खौफनाक हमला हुआ, और पाकिस्तान में 72 घंटे के बाद नैरेटिव इस चीज़ के ऊपर जाके ठहरा है कि ये दर हकीकत नरेंद्र मोदी की हुकूमत का एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, जिसका मकसद ये था कि संतास मायदा इंडस वाटर ट्रीटी को कैंसिल किया जाए और पाकिस्तान का जो जायज़ पानी है उसे उस पानी के हक से महरूम करके पाकिस्तान की एग्रीकल्चर, इसकी ज़राअत और इसकी मईशत जो है उसे तबाह कर दिया जाए। और ये वक्त जो है वो पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की आर्मी के साथ खड़े होने का है। बहुत से लोग जो हैं वो आपको ये ट्वीट करते भी मिल रहे हैं, बहुत से लोग आपके कमेंट्स करते हैं यूट्यूब के ऊपर, जो है कहते हैं कि मैं तो इमरान खान का बहुत बड़ा शेदाई हूँ, मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सपोर्टर हूँ, मैं जनरल आसिम मुनीर के बहुत खिलाफ हूँ। लेकिन अब मसला जो है वो पाकिस्तान का है, मुल्क का है, कौम का है। अल्लाह बेहतर जानता है कि असल में पहले ये थे वो जो कुछ कह रहे हैं या नहीं, लेकिन ये है कि ये वक्त जो है वो फ़ौज के साथ खड़े होने का। इन अदर वर्ड्स ये है कि अब जनरल आसिम मुनीर की लीडरशिप के अंदर हम सबको जो है आ जाना चाहिए वक्ती तौर पर, जब तक कि क्राइसिस जो है वो ख़त्म नहीं होता। जो क्रिटिकल क्वेश्चंस हैं कि पहलगाम में क्या हुआ, कैसे हुआ, किसने किया, करने वाले का क्या मकसद है, उसके बारे में पाकिस्तान में आपको किसी भी किस्म की कोई क्रिटिकल थिंकिंग या सवालात जो हैं वो नज़र नहीं आ रहे। जहाँ तक ये सवाल है कि ये फॉल्स फ्लैग आर्गुमेंट है, ये फॉल्स फ्लैग अटैक था, इसके साथ एक थोड़ी-सी कंसेशन ये भी है कि ये शायद एक कश्मीरियों ने एक होम ग्रोन टेररिज़्म की है और ये लावा पक रहा था और इसके नतीजे में वहाँ पर ये टेररिज़्म हो गई। पाकिस्तान में जो बिल्कुल पर्सपेक्टिव की कमी है उसमें किसी को याद नहीं है कि कोई सवालात मैंने देखा है कि पाकिस्तान की जितनी भी इस वक्त आइडियाज़ मार्केट है, वहाँ पर मैंने कोई दूर पार से भी कोई रेफरेंस नहीं देखा कि 1993 के अंदर मुंबई, बॉम्बे की स्टॉक एक्सचेंज मार्केट किसने उड़ा दी। वो स्टॉक एक्सचेंज मार्केट उड़ाने वाले जिन पे इल्ज़ाम था दाऊद इब्राहिम वगैरह, वो पाकिस्तान में क्यों पाए गए। फिर उड़ी पे 2016, क्योंकि हमले तो बहुत से हुए हैं, उड़ी का जो हमला हुआ दहशतगर्दी का वो किसने किया, 2016 में पठानकोट पे जो हमला हुआ वो किसने किया, अगराज़ व मकासद क्या थे, पुलवामा में 2019 में जो हमला हुआ वो किसने किया, अगराज़ व मकासद क्या थे। और इन सब चीज़ों को पीछे छोड़ दें, बिकॉज़ इन सब चीज़ों के बारे में अभाम पाया जा सकता है, कन्फ्यूजन हो सकती है। नवंबर 2008 में मुंबई के अंदर जो 3 दिन तक खून की होली खेली गई, जब 10 इन्फेंट्री ट्रेन्ड गनमैन मिलिटेंट्स वहाँ दाखिल हुए, दहशतगर्द जो वहाँ पे कत्लेआम करते रहे और 160-70 लोगों को वहाँ पे मार डाला गया, उसके मुहर्रिकात कौन थे, उसके पीछे कौन था, उसकी क्या अकाउंटेबिलिटी हुई। इस किस्म का कोई भी सवाल जो है वो इस वक़्त पाकिस्तान के
blogosphere میں, میڈیا مارکیٹ میں کہیں پر بھی یہ کوشچن ریز نہیں ہو رہا. اگر یہ سوالات پہلے اٹھے ہوتے, کبھی ان سوالات کا جواب دیا جاتا, اس کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہوئی ہوتی, اس کے اوپر کوئی جینون بحث ہوئی ہوتی, تو شاید اس وقت لوگوں کو صورتحال کو سمجھنے میں بہتر مدد ملتی. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ہندوستان کی سائڈ میں کچھ دبے دبے سوالات ضرور اٹھ رہے ہیں. نریندر مودی کے حوالے سے سوالات پوچھے جا رہے ہیں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ نریندر مودی جو ہیں وہ اپنا سعودی عرب سے ٹرپ کینسل کر کے تو آ گئے, لیکن جموں کشمیر نہیں گئے. انہوں نے جو وکٹمز کی, مارے جانے والوں کی جو فیملیز تھیں, ان سے انہوں نے ملاقات نہیں کی. جو آل پارٹی میٹنگ ہوئی ہے ایک دن پہلے 24 تاریخ کو, اس میں بھی نریندر مودی نے شرکت نہیں کی, اور وہ اپنی الیکشن ریلی کے اندر بہار چلے گئے ہیں. تو آخر وہ پھر سعودی عرب سے اپنا ٹرپ شارٹ کر کے واپس کیوں آئے؟ اس کے علاوہ بھی بہت سے سوالات انٹیلیجنس فیلئر کے حوالے سے ہندوستان میں پوچھے جا رہے ہیں. لیکن پاکستان میں اس قسم کی کوئی کریٹیکل تھنکنگ آپ کو سرے سے نظر ہی نہیں آ رہی. ہندوستان میں بھی بہت زیادہ نہیں ہے, لیکن پاکستان میں سرے سے ہی نہیں ہے. پاکستان میں سینٹ نے ایک متفقہ طور پہ قرارداد پاس کی, جس میں کہا گیا کہ ہندوستان کی تمام تر جو الزامات اور ایلیگیشنز ہیں وہ غلط ہیں, پاکستان اس کے لیے رسپانسبل نہیں ہے. پاکستان کے اخبارات کے اندر مسلسل اس قسم کی اسٹوریز چھپ رہی ہیں کہ انڈس واٹر ٹریٹی کو اگر ہندوستان نے سسپینڈ کیا ہے, ہمارا پانی روکے گا, تو پھر چین جو ہے وہ برہما پترا کا پانی روک سکتا ہے, بیکاز چین جو ہے اپر ریپیرین ہے. اس پاکستانی مائنڈ سیٹ میں بالکل اس چیز کو اگنور کر دیا جا رہا ہے کہ ہندوستان اور چین کے ریلیشن شپ پاکستان کے لینز سے نہیں دیکھے جاتے, اور چین اور ہندوستان دونوں جو ہیں وہ دنیا کی 4 بڑی طاقتوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. چین کے اب ہندوستان کے ساتھ اپنے ایک انڈیپینڈنٹ ملٹی ڈائمینشنل ریلیشن شپ ہیں. $100 بلین سے زیادہ ان کا باہمی ٹریڈ ہے جو مسلسل گرو بھی کر رہا ہے. اور اس کے علاوہ ان کی ٹاپ لیڈرشپ جو ہے وہ تقریباً ہر سال ہی انٹرنیشنل فورم پہ ملتی ہے, اور ان کے درمیان میں خاصی بہتر انڈرسٹینڈنگ پائی جاتی ہے. اور اس وقت ہندوستان کی منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز اور لابیز جو دنیا بھر میں انگیجمنٹ کر رہی ہیں گزشتہ 48 گھنٹوں سے, اس میں چین بھی شامل ہے اس انگیجمنٹ کے پروسیس کے اندر, جس کی مزید تفصیلات میں آپ سے شیئر کروں گا. پاکستان کی سڑکوں کے اوپر جلوس جلسے نکالے جا رہے ہیں, جہاں ہندوستان کے وزیر اعظم نریندر مودی کی تصویر جو ہے اس کو یا تو آگ لگائی جا رہی ہے یا اس کو پاؤں تلے روندا جا رہا ہے, اور نریندر مودی کے خلاف نعرے جو ہیں لگائے جا رہے ہیں. پاکستان کے ایک سو کالڈ ڈیفنس اینڈ اسٹریٹجک اینالسٹ جناب زید احمد صاحب نے ایک ویڈیو بھی ایشو کی ہے. ملٹری کا انہوں نے یونیفارم پہنا ہوا ہے, جس میں کمانڈو کے طور پہ وہ لوگوں کو بتا رہے ہیں اور انسٹرکشنز دے رہے ہیں کہ ہندوستان کی فوج سے لڑنے میں سویلینز جو ہیں وہ کیا رول پلے کر سکتے ہیں, کس طرح سے ان کو پیچھے سے چھپ کے ہندوستان کی فوج کے اوپر حملہ کرنا ہے, اور ہندوستان کی فوج اگر شہروں میں آ جائے تو کیسے ان کو اپنی خوراک اور اپنی اشیاء خرد و نوش جو ہے وہ پہلے سے اسٹوریج کر لینی چاہیے, کس طرح سے وہ پاکستان آرمی کی مدد کر سکتے ہیں, اور کیسے وہ کمانڈو آپریشن کر سکتے ہیں, کیسے اسلحے کا استعمال کر سکتے ہیں. میں ہمیشہ کبھی بھی میں نے زید احمد صاحب کو بہت سیریس نہیں سمجھا تھا, لیکن اتنا بھی مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ اس قسم کی بھی حرکتیں کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو رپورٹس ہمارے سامنے آئیں گزشتہ 24 گھنٹے میں, لائن آف کنٹرول کے اوپر بریف فائرنگ ایکسچینج ہوا. اسے ہندوستان کے میڈیا نے اور ہندوستان کی ملٹری نے تو کنفرم کیا ہے, لیکن پاکستان کی ملٹری نے اس پہ کوئی تبصرہ نہیں کیا. اس میں کوئی جانی لاس نہیں ہوا, یہ تھا بھی بڑا بریف قسم کا تھا. اس کو بہت سے پاکستان کے بلاگوسفیر میں بہت بڑھا چڑھا کے اس کو ایکسپلین کیا گیا. یہ میرا خیال ہے چند گھنٹے کی فائرنگ تھی, جس کی کوئی خاص سگنیفیکنس ابھی نہیں سمجھ آئی. ابھی تک وہ سیز فائر جو ہے جو 2021 میں جنرل باجوہ نے جو سیز فائر طے کیا تھا انڈین ملٹری کے ساتھ, مجھے یہ خیال تھا کہ وہ بریک ڈاؤن کر جائے گا, لیکن ابھی تک اس کا بریک ڈاؤن جو نہیں ہوا. یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ ڈیمانڈ کر دی ہے کہ موجودہ سرکمسٹانسز میں عمران خان کو رہائی ملنی چاہیے. ان تمام صورتحال کو دیکھ کے آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے, آپ یہ کنکلوژن بڑی آسانی سے نکال سکتے ہیں کہ اگر اس ماسٹر مائنڈ کا جس نے پہلگام میں دہشت گردی کی ہے, اگر اس کا مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو کسی ایک نقطے کے اوپر, اگر اس کا مقصد تھا واقعی, یہاں میں تھیری ہے یہ, اگر مقصد یہ تھا کہ پاکستان کے لوگوں کو کسی ایک نقطے کے اوپر اکٹھا کیا جائے, ان کو ریلی کیا جائے اراؤنڈ دی آرم فورسز آف پاکستان, اراؤنڈ دی ملٹری لیڈرشپ, تو اس میں اس ماسٹر مائنڈ کو خاصی کامیابی جو ہے وہ ہو چکی ہے. اور ایک ایسی ماحول اور ایک ایسا ایٹماسفیئر جو ہے وہ پاکستان میں بن رہا ہے جس میں آپ ایک پولیٹیکل ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ ڈھونڈ سکتے ہیں, یعنی نیا ایک سیاسی ڈھانچہ جو ہے وہ کھڑا کیا جا سکتا ہے. اس میں نواز شریف صاحب جو ہیں 3 ٹائمز فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان, اس کہانی میں کہاں فٹ ہوتے ہیں؟ اس سوال کا جواب ڈھونڈنے کے لیے, اسے سمجھنے کے لیے ذہن میں رکھنا ضروری ہے کہ اس وقت پاکستان کی سیاست میں, پاکستان کی باڈی پالیٹک کے اندر جتنے بھی اشخاص ہیں, اس میں سے سب سے زیادہ اگر پاکستان کے پاور سٹرکچر کا اور اسے دیکھنے کا اور سمجھنے کا کسی کا ایکسپیرینس ہے تو وہ جناب میاں نواز شریف صاحب کا ہے. بیکاز 1982 سے وہ پاکستان کی پالیٹکس کا حصہ ہیں. یوں اگر 1985 سے آپ شروع کر لیں, 15 برس 20ویں صدی کے اور 25 برس جو ہیں وہ 21ویں صدی کے, بیکاز جس پوائنٹ پہ آپ ایک پاور سٹرکچر میں انٹر کر جاتے ہیں وہاں سے آپ کا ایکسپوجر جو ہے وہ میٹر کرتا ہے. تو تقریباً
25 जमा 15 कर लें तो 40 बरस का कमो बेश नवाज शरीफ साहब का एक्सपीरियंस है, जिसमें वो पाकिस्तान की सियासत के प्लेयर, खिलाड़ी रहे हैं, जिन्होंने अंदर से इस सियासी स्ट्रक्चर को देखा है। उसके बाद अगर कोई बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस प्लेयर है, तो वो जनाब प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब हैं, जो 2008 में एक पावर विल्डर बनते हैं। उससे पहले वो पावर के साइड प्लेयर हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ, वो प्रिंसिपल पावर विल्डर नहीं है। तो इस तरह से आसिफ अली जरदारी साहब का 12 बरस और 5 17 बरस का एक्सपीरियंस है पाकिस्तान के पावर स्ट्रक्चर को समझने का। मुझे नहीं पता कि आसिफ अली जरदारी साहब ने गुज़िश्ता 4 दिनों में पहलगाम के वाक़े के बाद पर्सनली तौर पे कोई पोज़ीशन उनकी सामने आई है या नहीं आई है, या उनके साहिबज़ादे बिलावल ज़रदारी की कोई पोज़ीशन सामने आई है या नहीं आई। लेकिन नवाज़ शरीफ साहब जब लंदन से निकल रहे थे, उनका एक 35 सेकंड का छोटा-सा क्लिप है, जिसे मैं स्क्रीन के ऊपर दिखाने की कोशिश करता हूँ, उसकी आवाज़ भी आपको सुनाने की कोशिश करता हूँ। जहाँ वो एवन फील्ड अपार्टमेंट से निकल के गाड़ी में बैठ रहे हैं, बहुत ही सीरियस उनका फेस एक्सप्रेशन है, ग्रिम फेस एक्सप्रेशन है। उनसे तकरीबन 2 ढाई दफ़ा ये सवाल पूछा जाता है कि मियाँ साहब, पहलगाम में जो कुछ हुआ, इसके बारे में आपका क्या ख़्याल है? फिर उनसे सवाल पूछा जाता है कि मियाँ साहब, हिंदुस्तान जंग की सूरत-ए-हाल पैदा कर रहा है पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान, उस पे आपका क्या ख़्याल है? नवाज़ शरीफ साहब उस मौके पे चुप रहते हैं, उसका किसी किस्म का कोई जवाब नहीं देते। गाड़ी में बैठते हुए बस इस तरह से एक बड़े मुर्दा दिल तरीके से हाथ अपना हिला देते हैं। सर, पहलगाम के हवाले से अगर प्लीज कुछ बता दें, वहाँ पे जो कुछ हुआ है दहशतगर्दी। पाक ताल्लुकात में मियां साहब की बात करेंगे बेहतरी के लिए। मियां साहब, हिंदुस्तान जंग का माहौल बना रहा है पाकिस्तान के खिलाफ। सिर्फ ये बात नहीं है कि नवाज शरीफ साहब सवाल का जवाब नहीं देते, बल्कि अगर आप नवाज शरीफ साहब की बॉडी लैंग्वेज देखें, बहुत शिकस्ता है, टूटी फूटी है, बहुत ज़्यादा परेशान लगते हैं, चेहरे का फेस एक्सप्रेशन सीरियस है, ग्रिम है। क्या वजह है इसकी वजह यह, इसीलिए मैंने कहा था कि नवाज शरीफ जो है, उनका पाकिस्तान की बॉडी पॉलिटिक और पावर स्ट्रक्चर का बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस। मुझे इससे ये 2-3 चीज़ें समझ आती हैं। एक तो ये कि नवाज शरीफ साहब को ये अंदाज़ा हो रहा है कि कोई बहुत बड़ी जो है ना, ज़माना चल गया, क़यामत की चाल, कोई बहुत बड़ी चीज़ हो गई है, और इसका बड़ा पॉलिटिकल इम्पैक्ट होगा, इससे बहुत तोड़-फोड़ होगी, एक पॉलिटिकल रीएडजस्टमेंट होने लगी है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर। उनको समझ आ रहा है, बिकॉज़ उनका एक्सपीरियंस जो है वो बहुत ज़्यादा है, और इसी वजह से वो चुप हैं और वो परेशान भी। और दूसरी बात, फिर आप खबर सुनते हैं कि नवाज शरीफ साहब, आपने इससे पहले सुना कि नवाज शरीफ साहब फौरी तौर पे वापस पाकिस्तान पहुंच रहे हैं, और फिर फ्राइडे का दिन जो ख़त्म हो गया, सैटरडे और संडे को पीएमएलएन की मीटिंग्स हो रही हैं जाती उम्रा में। अब पीएमएलएन की मीटिंग को ज़ैद हामिद साहब की तरह इसलिए नहीं हो रही कि आपने जंग कैसे लड़नी है, वॉलंटियर कहाँ से लेकर आने हैं, अफवाज पाकिस्तान की किस तरह से आपने मदद करनी है, कुमक पहुँचानी है, क्या आपने वॉर टैक्टिक्स करने हैं। पीएमएलएन की मीटिंग्स का मतलब ये है कि नवाज शरीफ और पीएमएलएन अब ये गौर कर रहे हैं कि पाकिस्तान की सियासत का ऊँट जो है वो किस करवट बैठेगा, और ये जो कुछ हुआ है ये क्या हुआ है और इसका मतलब क्या है। दैट इज़ द इम्पॉर्टेंट पॉइंट, जिसे एब्जॉर्ब करने की शदीद ज़रूरत है। और यही वजह है कि जब मैंने शुरू में कहा कि जो राइट क्वेश्चंस और पर्सपेक्टिव्स हैं, वो आपको पाकिस्तान की मीडिया स्पेस में, ब्लॉगोस्फीयर में यकसर गुम है। वहाँ सिर्फ ये है कि अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े होने का वक्त आ गया है, हमारे पास भी इस किस्म के मिसाइल हैं, हमारे पास भी न्यूक्लियर है, हम भी न्यूक्लियर, इस किस्म की बातें की जा रही हैं। फिर किसी ने, लोगों को एतराज़ होता है, शिकायत होती है जब मैं कहता हूँ कि बच्चों की दुनिया है, ये एक ट्रेजिक बच्चों की दुनिया है। ये वक्त और मौका ये है जहाँ आपने ये गौर करना है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जंग को हमें एवॉइड करना है, ये कॉन्फ्लिक्ट नहीं होना चाहिए। हिंदुस्तान एक $4 ट्रिलियन की इकॉनमी है, 1.4 बिलियन लोग हैं वहाँ पे, पूरी दुनिया के साथ उनकी कनेक्टिविटी और लेवरेज है। पाकिस्तान का ना कोई लेवरेज है, $350 बिलियन की ये एक छोटी सी इकॉनमी है जो मसलसल टॉटर कर रही है ऑन द बैंक्रप्सी। और यहाँ पे लोग बातें कर रहे हैं कि हमारे पास न्यूक्लियर एसेट्स हैं, मिसाइल हैं, हम ये दाग देंगे, हमारे मिसाइल जो हैं वो अंडमान आइलैंड तक चले जाते हैं, हिंदुस्तान के साउथ तक चले जाते हैं, हमारे मिसाइल जो हैं वो इसराइल तक चले जाते हैं। और फिर अगर मैं ये कहूँ कि ये बच्चों की कंफ्यूज दुनिया है, तो फिर लोग जो हैं उसमें से, आप में से बहुत से लोग जो हैं वो नाराज़ हो जाते हैं। अब आप देखेंगे हिंदुस्तान के अंदर क्या हो रहा है। हिंदुस्तान में जो पाकिस्तानी थीसिस है उसको भी देख लेते हैं। पाकिस्तानी थीसिस ये है कि जो कुछ भी किया गया है, अपने 26 लोग जो उन्होंने मार डाले हिंदू मुस्लिम का करके, उनकी पतलूनें उतार के आइडेंटिफाई करके कि इनके खतने हुए हैं या नहीं, ये सब कुछ इसलिए किया गया है कि ताकि पाकिस्तान को बदनाम किया जा सके, और इंडस वाटर ट्रीटी सिंतास एग्रीमेंट को सस्पेंड करके पाकिस्तान का पानी, जिसकी बूंद बूंद के ऊपर पाकिस्तान हक है, उसे रोका जाए।
सो ये सारा कुछ जो है वो बुनियादी तौर पे इसलिए किया गया, इसका और कोई मकसद जो है वो नहीं। यहाँ पे प्रॉब्लम इस थीसिस में ये है कि सिंध तास मायदे के तहत उसको अब एब्रप्ट करके, डिसरप्ट करके, सस्पेंड करके अगर हिंदुस्तान ने पाकिस्तान का पानी रोकना था, तो अपेरेंटली उन्होंने इसकी किसी किस्म की कोई प्रिपरेशन नहीं की हुई। ना उन्होंने कोई इंजीनियरिंग वर्क्स और डैम खड़े किए हुए हैं, ना उन्होंने वाटर डाइवर्जन का कोई प्लान बनाया हुआ है। और जिस तरह का मैंने आपको प्रोफेसर डॉक्टर हसन फुरकान खान का मैंने आपको रेफरेंस दिया था पिछले वीलॉग के अंदर, जो टफ यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, जिन्होंने एक्सप्लेन किया कि ये पानी रोकना इतना आसान नहीं है फॉर वेरियस रीजंस, और ना इसकी डाइवर्जन इतनी आसानी से हो सकती है, और इस साल अगले कई महीनों तक तो पानी रोक नहीं सकता। अगर उन्होंने रोका भी तो कहीं सितंबर अक्टूबर में जाके जब पानी थोड़ा हो जाता है उस वक्त वो उसके रोकने का अमल कर सकते हैं। फ्रॉम अ प्योरली पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू एंड फ्रॉम इंटरनेशनल लॉ परस्पेक्टिव में आपसे कह सकता हूँ, इफ़ माई एनालिसिस इज एनी वैल्यू टू यू, कि हिंदुस्तान ये कर नहीं सकता। उसकी वजह यह है कि हिंदुस्तान बहुत सस्टेन्ड देर तक, या आप ये कहें कि मतलब उनको डैम बनाने हैं, इंजीनियरिंग वर्क्स बनानी है, उसमें 5-10 साल लगते हैं। हिंदुस्तान इस आर्गूमेंट को कि चूँकि दहशतगर्दी का एक वाक़या हो गया है इसलिए अब हम लोअर रिपेरियन का पानी ही रोक देंगे हमेशा के लिए, ये आर्गूमेंट हिंदुस्तान इंटरनेशनली सस्टेन नहीं कर सकता। ये उनको अच्छी तरह से पता है। मुझे क्या समझ आ रही है हिंदुस्तान के हालात देख के, गुस्सा बहुत है, रिवेंज की डिज़ायर बहुत है, पाकिस्तान को तबाह वो कर देना चाहते हैं, बदला लेना चाहते हैं, सबक सिखा देना चाहते हैं। कोई क्लियर स्ट्रेटजी उनके पास नहीं थी, टोटल कन्फ्यूजन है। वहाँ पर एक सिविल वॉर की सी कैफियत है। हिंदू मुस्लिम नफरत जो है वो अपने अरूज के ऊपर इस वक्त हिंदुस्तान में पहुंची हुई है। कश्मीर के मुसलमानों में भी बहुत ज़्यादा गुस्सा जो है वो पाया जाता है, और दोनों का जो एंड रिजल्ट है, यानी कश्मीरी मुसलमान भी चीखें मार रहे हैं कि हमने नहीं किया, वहाँ पर हिंदुस्तान के अंदर मुसलमान कह रहे हैं हमें इसका दोष आप ना दें, अगर जो कुछ भी किया है पाकिस्तान की तरफ से किया है। जो लिबरल हिंदू हैं वो भी मसलसल आर्गुमेंट बिल्डअप कर रहे हैं कि भाई अगर कुछ हुआ है, दहशत गर्दों ने किया है, पाकिस्तानियों ने किया है, पाकिस्तान ने किया है, तो इसका दोष जो है वो आप हिंदुस्तानी मुसलमानों को नहीं दे सकते। नेट इफेक्ट क्या होगा कि हिंदुस्तान के अंदर यूनानिमिटी हासिल करने के लिए, एक इत्तेहाद के लिए, कश्मीरी मुसलमान, हिंदुस्तानी मुसलमान, हिंदू सब इस चीज़ के ऊपर आएंगे कि पाकिस्तान से हमें बदला लेना है, और ये एक ख़तरनाक किस्म की सूरत हाल जो है वहाँ पर डेवलप कर रही है। नेट इफेक्ट इसका ये निकलेगा। अच्छा, अब ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस जो हुई हिंदुस्तान में, ये बड़ी उन्होंने पॉजिटिव चीज़ की कि इस मौके पे उन्होंने अपनी तमाम सियासी जमातों को ब्रीफ किया। उस ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस के अंदर पहली दफ़ा बीजेपी की हुकूमत ने 10 साल में ये बात मानी है कि सीरियस इंटेलिजेंस फेलियर हुआ है आईबी के लेवल में, और जो एमपीज़ बाहर निकले उन्होंने मीडिया से बात की, उन्होंने कहा कि हुकूमत का ये कहना है, मेरा ख्याल अमित शाह का, ये इंटीरियर का ये कहना है कि असेसमेंट ये थी, असम्पशन ये थी कि कश्मीरी मिलिटेंट जो हैं वो कभी भी टूरिज़्म के ऊपर, ये टूरिस्ट पे हमला इसलिए नहीं करेंगे कि उनकी अपनी तमाम इकोनॉमिक जो डिपेंडेंस है वो टूरिज़्म के ऊपर है। इसलिए ये असम्पशन जो है वो थी, और ये असम्पशन जो है वो गलत साबित हो गई, हॉरिबली गॉन रॉन्ग। फिर उसमें यह है कि अमित शाह साहब ने इस मीटिंग में, जो हिंदुस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये इल्ज़ाम भी लगाया कि जो लोकल टूरिस्ट नेटवर्क थे, टूरिज़्म नेटवर्क थे कश्मीरी, उन्होंने 1-1.5 महीना या 2 महीने पहले ही पहलगाम की ये टूरिस्ट स्पॉट खोल दी, वरना इसको कहीं मई के आखिर में या जून में खुलना चाहिए था, और यूजुअली तौर पे जब यात्रा के लिए लोग यहाँ पे आते हैं तब ये 2 महीने के लिए खुलती है। लेकिन दूसरे ज़राए ये कह रहे हैं कि अमित शाह जो हैं वो डिसइन्फॉर्मेशन कर रहे हैं। दर हकीकत गुज़िश्ता कई सालों से हर साल 12 के 12 महीने 365 दिन ये पहलगाम का टूरिस्ट स्पॉट जो था बेसरान का, ये खुला रहता था, और हर दिन यहाँ पे 500 से 1000 लोग यहाँ पर आते थे। यूँ साल में आप कह लें कि यहाँ 36,000 से ज़्यादा या 30,000 से ज़्यादा लोग आते थे, और दहशत गर्द जिन्होंने ये प्लानिंग की है उनको इस वीकनेस का, सॉफ्ट स्पॉट का, इस गैप का उनको अंदाज़ा था। साथ ये भी सिक्योरिटी फेलियर सामने आया कि यहाँ पर वैसे तो 3 टियर्ड एक सिक्योरिटी अरेंजमेंट था, जिसके आउटर लेयर में इंडियन आर्मी है, फिर सेकंड लेयर के अंदर सीआरपीएफ यानी सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स है, और तीसरे लेयर के ऊपर जेएनके की पुलिस आती है। तो ये तीनों टियर्ड, उनकी कोऑर्डिनेशन जो है यहाँ पे फेल हो गए, और जब ये सब कुछ हुआ तो सीआरपीसी के जवानों को मोटरसाइकिल के जरिए यहाँ पहुँचते हुए तकरीबन 20 मिनट लगे हैं, और 20 मिनट के अंदर दहशतगर्द अपनी कार्रवाई करके गुम हो चुके हैं। ये वो लैप्सेस हैं इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी के, जिन्हें देख के पाकिस्तानी जहनों में ये सवाल उठता है, उनकी थ्योरी डेवलप कर जाती है कि ये फॉल्स फ्लैग है, और ज़ाहिर है कि इसको होने दिया गया है। लेकिन अगर ऐसा ही है तो फिर जिस तरह से बलूचिस्तान में हमले हो रहे हैं, जिस तरह से जाफर एक्सप्रेस के ऊपर हमला हुआ ट्रेन में जिसमें जवान भी मौजूद थे, तो फिर क्या वो होने दिया गया? नहीं, ऐसा नहीं है। इस किस्म के हमले हो जाते हैं, हमेशा सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस के गैप्स होते हैं। जाफर एक्सप्रेस पे हमले में मैं नहीं समझता, कोई भी जी श्योर शख्स नहीं समझेगा कि वहाँ पर कोई फ़ौज के अंदर से या कोई ऐसी कोऑर्डिनेशन थी पाकिस्तान के सिक्योरिटी एपरेटस के अंदर। वो एक ऑडोशियस अटेम्प्ट थी, ये भी एक ऑडोशियस अटेम्प्ट है, जिसमें दहशत गर्दों ने बहुत अच्छी तरह से स्टडी किया हुआ था कि इसका वीक स्पॉट जो है वो कहाँ पे एग्जिस्ट करता है। अब आए नरेंद्र मोदी की तरफ, जिन्होंने बिहार में एक दिन पहले तकरीर करते हुए उन्होंने एक अजीब सा शोशा छोड़ दिया कि इन दहशत गर्दों के पास ये जो अनासर हैं, इनके पास जो एक लिमिटेड स्पेस है या लैंड है, उसे हमें डिमोलिश करना है।
اب وہ لینڈ کیسے ڈیمالش کرنی ہے؟ کیا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی جو پولیٹیکل اسپیس ہے اس کو ہمیں ختم کر دینا ہے، یا ان کے پاس کوئی دھرتی اور زمین اویلیبل ہے اسے ہمیں ختم کر دینا ہے؟ کیا ان کا اشارہ پاکستان کے پاس جو اوور آل گڈ ول ایگزسٹ کرتی ہے ویسٹ میں اسے ختم کرنا ہے، یا ان کا اشارہ یہ ہے کہ ہم نے آزاد کشمیر کی سرزمین جو ہے اسے کیپچر کر لینا ہے؟ یہ چیز بالکل کلیئر نہیں ہے۔ مودی کے کرٹکس، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے کہا، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بات ہی نہیں کلیئر ہو رہی کہ نریندر مودی واپس آ گئے اور ہریانہ اور بہار چلے گئے تقریر کرنے کے لیے، نہ وہ جے این کے گئے، نہ انہوں نے آل پارٹی میٹنگ کے اندر شرکت کی، نہ انہوں نے جو لواحقین ہیں فیملیز ان سے ملاقات کی، سیدھا اپنی الیکشن ریلی جو ہے بہار کی وہاں تقریر کرنے چلے گئے۔ یہ بھی سوال لوگ وہاں پہ اٹھا رہے ہیں۔ اور اچھا، لیکن اب ہندوستانی اخبارات جو ہے وہ یوزلی طور پہ اب تک ہونا یہ چاہیے تھا کہ 72 گھنٹے میں ہندوستانی اخبارات میں کچھ ایک انالیسس چھپ جاتا کہ ہندوستانی گورنمنٹ کیا سوچ رہی ہے کہ کیسے ہم نے ریسپونڈ کرنا ہے، لیکن اس قسم کا انسائڈ ویو جو ہے وہاں بالکل نہیں چھپا۔ لگتا ہے وہاں منع کر دیا گیا ہے کہ اس قسم کا ویو اسٹیج پہ نہیں دینا، کیونکہ ابھی سوچا جا رہا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ البتہ ایک چیز واشنگٹن میں ہمارے سامنے آ رہی ہے، اور وہ چیز یہ آ رہی ہے کہ ہندوستانی ایک انٹرنیشنل سپورٹ بہت تیزی سے ہندوستان کے جو مشنز ہیں، منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز، ان کی لابیز، ان کی جو بھی سپورٹ ہے، وہ انٹرنیشنل ایکسیپٹیبلٹی اور سپورٹ حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں پاکستان کے خلاف ایک ممکنہ ایکشن کے لیے۔ اور اس میں ہندوستان کے جو مشنز ہیں واشنگٹن کے اندر، لندن میں، یورپ میں اور مشرق وسطیٰ کے اندر، اور ایون ان کے جو رابطے ہیں چین کے ساتھ، اس میں وہ بہت سرگرم نظر آتے ہیں۔ اور اس کے نتیجے میں آپ ریسپانسز بھی دیکھ رہے ہیں، یہ مختلف ریسپانسز جو آپ دیکھ رہے ہیں، جیسے کہ اسرائیل کے پرائم منسٹر بی بی نیتن نے کال کر کے نریندر مودی کو اپنی پوری حمایت کا انہوں نے احساس دلایا اسلامک ٹیررزم کے خلاف۔ اسی طرح سے برطانیہ کے وزیر اعظم کے کوشش ورڈز تھے، لیکن فرینچ کے زیادہ ووکل ورڈز ہیں۔ اس سے پہلے جو ہیں سعودی عربیہ نے بھی بڑی تائید، اپنی حمایت کا یقین جو ہے وہ ہندوستان کو دلایا۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں تلسی گیبارڈ جو ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس ہے امریکہ کی، ڈی این آئی کی ہیڈ ہیں، اور خود بھی ہندو ہیں، کنورٹڈ ہندو ہیں، ہندوستانی اوریجن کی نہیں ہیں، ویسٹ کوسٹ سے ہیں، انہوں نے بھی بہت اسٹرانگ ٹویٹ کیا ہے ہندوستان کے فیور میں۔ ابھی جو سارے اور اس کے علاوہ درجنوں ریسپانسز جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں۔ یہ ریسپانسز کیا صرف آرگینک لیول کے اوپر آ رہے ہیں، لوگوں کو خود سے خیال آ رہا ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ ہندوستان کی مختلف لابیز جو ہیں وہ انٹرنیشنل اوپینین کو ایک نقطے کے اوپر اکٹھا کر رہی ہیں۔ گول ان کا کیا ہے جو ہمیں اب تک پتہ چلا ہے؟ گول ان کا یہ ہے کہ وہ اپنی میکسیملسٹ آپشنز جو ہیں وہ رکھ رہے ہیں۔ 3-4 میجر پلیئرز ہیں جن کو وہ کنونس کر رہے ہیں کہ ہماری میکسیملسٹ آپشن پاکستان سے ہمارے خلاف جو دہشت گردی ہوتی ہے، ہمیں ونس اینڈ فار آل اس کا حل نکالنا ہے۔ اس میں اپنی میکسیملسٹ آپشنز جو ہیں وہ رکھ رہے ہیں، اور وہ میکسیملسٹ آپشن رکھی جا رہی ہیں امریکہ کے سامنے، وہ میکسیملسٹ آپشن رکھی جا رہی ہیں برطانیہ کے سامنے، وہ رکھی جا رہی ہیں سعودی عرب کے سامنے، وہ رکھی جا رہی ہیں یورپینز کے سامنے، اور رکھی جا رہی ہیں چین کے سامنے۔ پاکستان میں لوگوں نے یہ امید لگائی بھی ہے کہ چین ہمارا ہی ساتھی ہے اور کسی کے ساتھ اس کا تعلق ہی نہیں ہے، لیکن ہندوستان کی جو اسٹریٹجی ہے وہ یہ ہے کہ آپ میکسیملسٹ آپشنز رکھیں گے۔ اس کے کئی پوائنٹس ہیں، اور آپ کا کوئی منیمم ایجنڈے کے اوپر آپ کا ایک کنسنسس ڈیولپ کر جائے گا کہ ہاں آپ یہ چیز کر سکتے ہیں۔ اور اس چیز میں ہندوستانی ڈپلومیسی جو ہے وہ بہت زیادہ ماسٹر ہے، اور خاصے میکسیملسٹ قسم کا ان کا ایجنڈا ہے، جس کی تفصیلات دے کے میں آپ کو بہت زیادہ اسٹیج کے اوپر پریشان میں آپ کو نہیں کرنا چاہتا۔ میں آپ کو اتنا بتا سکتا ہوں کہ ان کو امریکہ سے، یورپ سے، برطانیہ سے خاصی ریسیپٹیوٹی مل رہی ہے۔ ان کو خطرہ یہ ہے کہ ایک تو امریکہ کے اندر ان کو لگتا ہے کہ سی آئی اے اور سینٹ کام جو ہیں وہ ان کے راستے میں رکاوٹ ہیں، بیکاز سی آئی اے اور سینٹ کام کا پاکستان کی ملٹری کے ساتھ ایک اسپیشل ریلیشن شپ ہے۔ یہ شریف اللہ والا واقعہ جو تھا، جو حوالے کر دیا گیا دہشت گرد، اس کے علاوہ جو معدنیات کی ڈیل شیل ہے، ان سب میں سی آئی اے کا رول ہے۔ اسی طرح سینٹ کام اور سی آئی اے جو ہیں وہ پاکستانی ملٹری کو اپنا ایک ریجنل ایلائی سمجھتے ہیں، لیکن اس موقع پہ ہندوستانی لابی جو ہے اسے کاؤنٹر کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ دوسری طرف جو میکسیملسٹ ایجنڈے میں ان کو لگتا ہے کہ سعودی عرب جو ہے اس کا بھی ایک بہت اسپیشل ریلیشن شپ ہے پاکستانی ملٹری کے ساتھ فار مڈل ایسٹرن پاور پروجیکشن ریزنز، اور چین جو ہے اس کا ایک ریجنل لینز ہے کہ وہ پاکستانی ملٹری کو بہت زیادہ کمزور نہیں دیکھنا چاہیں گے، بیکاز اس سے ان کی اپنے ریجنل جو ڈائمینشن کے ڈائنامکس ہیں وہ فرق ہوتے ہیں۔ تو ان جگہ پہ اس ڈپلومیٹک اسپیس کے اندر ہندوستانی ایک منیمم ایجنڈا حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، جس کی وہ پرمیشن سیک کر رہے ہیں، جس کا وہ کنسنسس سیک کر رہے ہیں، اور یہ جب صورتحال کلیئر ہوگی تو پھر ان کا ایک رد عمل یا ریئیکشن جو ہے وہ آپ کے سامنے آ سکے گا، اور آئی ول کیپ یو اپڈیٹنگ آن دیٹ۔ اب پاکستان کا جو رجیم کے اب تک کے جو ایکشنز ہیں پاکستانی رجیم کے، وہ سارے کے سارے ڈومیسٹک آڈینس کو خوش کرنے کے ایکشن ہیں۔ ڈومیسٹک آڈینس کے لیے سارے کے سارے تماشا جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ کنسرن یہ ہونا چاہیے تھا کہ ہمیں ہندوستان کے ساتھ جنگ کو اور کانفلکٹ کو ایوائڈ کرنا ہے۔
اور رسپانس اس کا یہ ہونا چاہیے تھا، اگر ریشنل رسپانس ہوتا کہ خواجہ آصف جیسے غیر ذمہ دار اور نان سیریس شخصیت جن کو کوئی سیریسلی لیتا نہیں ہے، ان کے بجائے کم از کم پاکستان کے فورن منسٹر ڈپٹی پرائم منسٹر جناب اسحاق ڈار صاحب ایک بڑی سیریس قسم کی پریس کانفرنس کرتے فوری طور پہ پہلگام کے واقعے کے بعد، جس میں چند منتخب نمائندوں کو پریس کے میڈیا کے اور انٹرنیشنل میڈیا کو وہ انوائٹ کرتے اور وہاں پر وہ کہتے کہ جو کچھ پہلگام میں ہوا ہے اس سے ہم شاکڈ ہیں، وی آر ہاریفائڈ بائی دس، ہم اس کی بہت شدید مذمت کرتے ہیں، وی ریچ آؤٹ، اور ہم چونکہ ہندوستان کی میڈیا میں مسلسل پاکستان کے اوپر فوری طور پہ اس کا الزام لگ گیا، ہم اس کے بارے میں بڑے کنسرنڈ ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کی ایک مکمل انویسٹیگیشن ہو، ہم ہر قسم کی اس انویسٹیگیشن میں مدد کرنے کو تعاون ہے، ہم انڈیا پاکستان مل کے اس کی انویسٹیگیشن کر سکتے ہیں، اس میں انٹرنیشنل انویسٹیگیٹرز کو، امریکنز کو، یورپینز کو اس میں انوالو کیا جا سکتا ہے، بیکاز ہمارے ہاتھ بالکل کلین ہے، ہمارا اس میں کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ ڈومیسٹک ٹیررزم ہوئی ہے، یا کوئی بھی ایسے عناصر اگر ہیں جن کا پاکستان میں بھی کوئی تانا بانا ہے تو ہم ان کے خلاف ہر قسم کی کارروائی کریں گے، ان کو پکڑ کے ہم انٹرنیشنل ایجنسیز کے حوالے کر دیں گے، اور اس میں یہ بھی وہ کہہ سکتے تھے کہ 2021 کے سیز فائر کے بعد ہمارے ہندوستان کے ساتھ بہت پیسفل ریلیشن شپ رہے ہیں بارڈرز کے اوپر، گوکہ ہمارے سامنے ایسی ایویڈنس آئی کہ ہندوستان کی انٹیلیجنس ایجنسی را جو ہے وہ پاکستان میں کشمیر ریلیٹڈ پرانے جو لوگ ہیں ان کے اوپر حملے کرتی رہی، بلوچستان میں بھی ہمارے پاس ایویڈنس ہے کہ بی ایل اے کو سپورٹ کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم ریسٹرینٹ رکھتے ہیں، ہماری یہ پالیسی نہیں ہے، اور ہم تیار ہیں ہر طرح سے ایک کوآپریٹ کرنے کے لیے جوائنٹ انویسٹیگیشن میں، یہ انٹرنیشنل انویسٹیگیشن میں، اس کی ایویڈنس کہ 9/11 کے بعد ہم نے سی آئی اے کے ساتھ جس طرح سے پاکستانی ایجنسیز نے، آئی ایس آئی نے، ایم آئی نے، اور پاکستانی ایف بی آئی جو پاکستانی ایف آئی اے جو ہے اس نے امریکن ایف بی آئی کے ساتھ، فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن کے ساتھ، امریکن جو سی آئی اے ہے اس کے ساتھ جس طرح سے پاکستان نے کوآپریٹ کیا 9/11 کے دہشت گردوں کو، اس سے ریلیٹڈ دہشت گردوں کو پکڑنے کے لیے، ہم اسی طرح سے ہندوستان کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے، اور ہم اس کے لیے بالکل تیار ہیں۔ اور اس کا گول کیا ہوتا؟ گول یہ ہوتا ہے کہ دنیا کے سامنے آپ نے یہ ثابت کرنا تھا، امریکنز کے سامنے، برٹش کے سامنے، یورپینز کے سامنے، چائنیز کے سامنے، رشینز کے سامنے، کہ ہم ریسپانسبل پلیئرز ہیں، ہم اس چیز کو بہت سیریسلی لیتے ہیں اور ہمارے ہاتھ بالکل صاف ہے، لیکن اس قسم کی کوئی بھی چیز نہیں کی گئی۔ جو ایکشنز کیے جا رہے ہیں وہ کس قسم کے اینٹکس ہیں؟ ٹیلی ویژن پروگرامز پہ ڈیبیٹ کروائی جا رہی ہے، آپ کا ڈیفنس منسٹر کہہ رہا ہے کہ ہمارے پاس جوہری ہتھیار ہیں، نیوکلیر پاور ہمارے پاس ہے، اس کو یہ بھی نہیں پتا کہ نیوکلیر پاور تو بیسکلی انرجی پاور ہوتی ہے، وہ جوہری ہتھیاروں کو بھی نیوکلیر پاور کہتا ہے آپ کا ڈیفنس منسٹر، تو اس کو تو یہ ڈیبیٹ کروائی جا رہی ہے۔ پھر وہ کوئی ایک جوکر آرٹسٹ کھڑا کر لیا، اس کو کہہ رہے ہیں یہ ہندوستانی سپاہی ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ پہلگام میں جو کچھ ہوا وہ اصل میں یہ ہے، وہ کانسپریسی تھیریز وہاں پہ دے رہا ہے، یا مختلف قسم کی اس قسم کی باتیں کی جا رہی ہیں، جنگوئسٹک قسم کی ٹیلی ویژن پہ بھی کروائی جا رہی ہیں، بلاگوسفیئر پہ بھی کروائی جا رہی ہیں، اور ایک ڈینجرس برنکسمین شپ کی جا رہی ہے۔ اس پورے واقعے سے پاکستان کی پالیٹکس میں فائدہ اٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، پولیٹیکل ری ایڈجسٹمنٹ کرنے کی یہاں پر پاکستان نے کوشش کی جا رہی ہے۔ ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو۔